बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये मेरा यूट्यूब चैनल है और मैं आतिफ़ खान हूँ। नाज़रीन, बड़े दिनों के बाद आज आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। पिछले दिनों बड़ी मसरूफ़ियत रही है, मुख्तलिफ़ शहरों में मुख्तलिफ़ जलसे इमरान खान साहब कैरी आउट करते रहे और जो रजीम चेंज ऑपरेशन जिसके नतीजे में ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट हमारे सरों पर मुसल्लत की गई थी, उसके लिए हम सब इकट्ठे होते रहे हैं। मुख्तलिफ़ शहरों में, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में लोग अपनी फैमिली समेत जाके पार्टिसिपेट करते रहे और बेसिकली सारे लोग जो हैं वो इमरान खान का जो नैरेटिव है उसकी वजह से भी और कुछ इमरान खान साहब की शख्सियत ऐसी है उसकी वजह से भी, और ख़ास तौर पे वो जो मकसद है जिसके लिए इमरान खान साहब ये सब कुछ कर रहे हैं, यानी कि ग़ुलामी से आज़ादी हासिल करने के लिए, अमेरिका की ग़ुलामी जो हम में से किसी को भी मंजूर नहीं है, उससे आज़ादी हासिल करने के लिए और जो ये गवर्नमेंट हम पर मुसल्लत की गई है और जिस रजीम चेंज ऑपरेशन के तहत ये हुआ है, जो साजिश अमेरिका ने की, उसके लिए हम सब इकट्ठे होते रहे। तो उसमें कुछ जगहों पे मैंने पार्टिसिपेट भी किया और कुछ को मैंने वैसी कवरेज की, दोस्तों से भी मदद ली और कुछ लोगों को मैंने ज़िम्मेदारी दी कि जहाँ जिस इलाके में मैं नहीं जा सकता था वहाँ पे से उन्होंने मुझे डायरेक्ट वीडियोस भी भेजी और ऑब्वियसली कुछ लोगों की जो इंटरव्यूज़ वगैरह की उन्होंने मुझे सेंड किए। मैं असल में ये जानना चाह रहा था कि ये क्या है। तो ये सिर्फ़ कोई जलसा या जुलूस या ऐसी कोई चीज़ नहीं है, ये एक रेवोल्यूशन है, एक इनकलाब बन गया है ये। और ये इनकलाब इसलिए बना है कि मोमिन जो है वो कभी किसी की ग़ुलामी जो है वो कबूल नहीं करता। ग़ुलामी हमें सिर्फ़ अल्लाह की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कबूल है और किसी की ग़ुलामी में हम ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। और हक़ सच की बात करनी चाहिए। इमरान साहब ने दो बातें की थी। एक ये कि हम किसी भी सूरत में अपने मुल्क की सालमियत और ख़ुदमुख्तारी पे हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, जबकि ये गवर्नमेंट जो है ये मुकम्मल कॉम्प्रोमाइज़ पे आई है और उनका मकसद भी यही है। दूसरा, इमरान खान साहब ने ये कहा था कि कभी तो मुसलमान को गैरत आएगी ना, वो जागेगा और वो अपने उन करप्ट और नाहंजार किस्म के जो पॉलिटिशियंस हैं उनका गिरबान पकड़ेगा और उनसे ये सवाल करेगा कि इतने पैसे जो पिछली गवर्नमेंट्स लेती रही हैं अमेरिका से या वर्ल्ड बैंक से या IMF जो हम पे मुसल्लत किया गया है उससे, ये पैसे कहाँ गए? ये पैसे खुर्द-बुर्द हो गए नाज़रीन, ये हम पे नहीं लगे और अगर लगे भी तो 20 से 25% लगे और 75% खाए गए। जो बाहर के ममालिक पे इतनी जायदादें बन चुकी हैं ना, ज़रदारी साहब की या नवाज़ शरीफ साहब की, जितने बाकी लोग और भी हैं, जिसमें JUI के कुछ लीडरान भी शामिल हैं, ये पैसे उन्होंने खाए और अपनी जायदादें और अपना पैसा उन्होंने बाहर फिक्स किया या बाहर सेव किया और पाकिस्तान के पल्ले कुछ नहीं डाला। तो इमरान साहब का जो पहला नैरेटिव है उसके मुताबिक आप ये देखें कि जो महंगाई का रोना ये रोते थे कि जी बहुत महंगाई कर दी है और गुजारा नहीं हो रहा आवाम का। महंगाई हुई लेकिन आलमी महंगाई थी, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं थी। हमारी गवर्नमेंट यानी इमरान खान साहब की जो काबीना थी वो काफ़ी हद तक रिलीफ़ देती रही है और उसमें सब्सिडीज़ मिलती रही हैं आपको, पेट्रोलियम पे भी, पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर भी और बाकी चीज़ों पे भी आपको काफ़ी वो लोग सपोर्ट करते रहे हैं। ये अब आपको पता लग गया है। अब आप देखें कि UAE में टीम बैठी हुई है IMF की, जिससे मुफ्ता इस्माइल साहब, मिफ्ता नहीं बल्कि इनको मैं मुफ्ता कहता हूँ, मुफ्ता इस्माइल साहब जाके मिलने जाना चाहते थे और मेरे ख्याल 25 को शायद उनका एक स्केड्यूल तय हुआ है। ये वहाँ जाके दस्तखत करेंगे, जो भी सब्सिडीज़ दी गई थी पिछली गवर्नमेंट ने जो दी थी, ये उन सब सब्सिडीज़ को वापस लेंगे और उसके नतीजे में जो तूफ़ान आएगा महंगाई का, वो फिर नून लीग के हमायतियों को, सपोर्टर्स को पता लग जाएगा कि कौन बेहतर था। बहरहाल बहुत सारे मसले मसाइल होते रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें वक़ूफ़ पज़ीर होती रही हैं। अब इस्टेब्लिशमेंट जो है उसके साथ इमरान खान साहब के बैकडोर जो चैनल पे कुछ मामला थे वो तय हो गए थे और जो ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है ये डिज़ोल्व होने लगी थी, लेकिन सिर्फ एक शख्स ऐसा है जो बीच में आके ज़िद पे आ गया और वो मेरा ख़्याल है, जो मेरा अपना ज़ाती तज्ज़िया है, वो ये है कि ज़रदारी साहब वो ऐसी शख्सियत हैं जो शहबाज शरीफ और उनकी काबीना को ये सब करने नहीं दे रहे और उनको फोर्स कर रहे हैं कि वो गवर्नमेंट को डिज़ोल्व ना करें, असम्बलियाँ ना तोड़ें। बेसिकली इसकी कुछ रीज़न्स ऐसी भी हो सकती हैं जिसमें मे बी पॉसिबल कि ज़रदारी साहब जो हैं वो नून लीग से कोई अपना पिछला बदला ले रहे हैं और वो चाहते हैं कि इतने डिस्ट्रॉयड हो जाएं और इतना ज़्यादा ये अथाह गहराई में गिर जाएं कि फिर लोग इनका नाम भी ना लें। तो बहरहाल बात ये है कि जो रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद ये गवर्नमेंट हम पे मुसल्लत हुई है, ये अगर हमारी जान नहीं छोड़ना चाह रहे या जान नहीं छोड़ रहे, तो उसी के लिए इमरान खान साहब ने डिसाइड किया है कि जी अब इट्स टाइम फॉर द कॉल फॉर लॉन्ग मार्च, जो पहले भी सोचा था और अब वो 25 तारीख को होने जा रहा है।
25 تاریخ کو یہ اسلام آباد میں ہوگا. لوکیشن ابھی ڈیسائیڈڈ نہیں ہے, مے بی پاسبل ڈی چوک ہو جائے, ہو سکتا کوئی اور لوکیشن ہو جائے. بہرحال پورے پاکستان سے اور اس کے مختلف شہروں سے عمران خان صاحب نے کال دی ہے تمام شہریوں کو, تمام پاکستانیوں کو, قطع نظر اس کے کہ وہ پی ٹی آئی کے ہیں یا نہیں ہیں, وہ پاکستانی ہیں یا پاکستان لورز ہیں. وہ ان کو یہ دعوت دی گئی کہ وہ آئیں. اس میں انہوں نے فورسز کی فیملیز کو بھی کہا ہے, ایون پولیس والوں کی فیملیز کو بھی کہا ہے کہ وہ بھی جوائن کریں, اور میرا خیال ہے وہ جوائن کریں گے, کیونکہ یہ ریولیوشن جو ہے یہ اٹس فار دا گریٹر گڈ آف پاکستان, اور جو گریٹر گڈ ہے وہ پھر ہر پاکستانی اس سے مستفید ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ یہ ٹائم ایسا ہے جس میں ہم سب کو وی شوڈ جوائن ہینڈس, ہم سب کو وہاں جانا چاہیے. میرے ویلاگ کا مقصد یہ ہے, میں آپ کو یہ گائیڈ کرنا چاہتا تھا کہ اگر 25 تاریخ کی کال دی گئی ہے تو ممکنات میں سے ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے, اور امپورٹڈ گورنمنٹ, یہ راستے بھی بند کرے گی اور یہ مشکلات بھی کریٹ کرے گی اور کنٹینرز لگا کے مختلف لوگوں کو تنگ بھی کرے گی. اور جو لوگ وہاں پہنچنے میں کامیاب بھی ہوں گے ان کے خلاف پولیس فورسز, رینجرز, اور جو میرے نالج میں ہے کہ ایون آرمی کو بھی ڈپلوائے کیا جائے گا. تو میرا ذاتی خیال ہے اگر آرمی ڈپلائیڈ ہوتی ہے اور رینجرز بھی وہاں آتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر رہے گا, کیونکہ رینجرز یا آرمی کے لوگ کسی خواتین یا بچوں یا بزرگوں پہ وہ کبھی بھی کوئی ویپن بھی یوز نہیں کریں گے, ایون کہ لاٹھی چارج بھی نہیں کریں گے. اور ایسا ممکن ہے کہ وہ آنسو گیس بھی نہ استعمال کرنے دیں. یعنی شیلنگ سے بہت نقصان ہوتا ہے آپ کے پھیپھڑوں میں, جب یہ گیس جاتی ہے تو اس کے بڑے بیڈ افیکٹس ہوتے ہیں. میں تو چونکہ اس سے گزر چکا ہوں اس لیے مجھے ایکسپیرینس ہے. بہرحال جو میرا بیسک آپ سب کو مشورہ ہے یا پیغام ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ وہاں پہنچنے میں کامیاب ہوں تو اپنے ساتھ ٹاولز رکھیں جن کو ویٹ کر کے آپ آنسو گیس کی شیلنگ کے نتیجے میں آپ اس کی جو اثرات ہیں اس سے بچ سکتے ہیں. اگر کسی کے پاس اچھے ماسکس ہوں, ماسک پھر گوگلز بھی ہو سکتے ہیں, تو وہ ماسکس اپنے پاس رکھیں. ورنہ جو نارمل ایک سرجیکل ماسک ہوتا ہے وہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, لیکن آنکھوں کو کور کرنے کے لیے آپ کو اسپیکٹیکلس یعنی کہ جو گوگلز یا گلاسز وہ بھی پہننے چاہیے. اور جو ٹاول ہے وہ لازمی ہونا چاہیے, وہ گیلا کر کے آپ جب اپنے سر پہ لپیٹتے ہیں تو اس سے آپ کو بہت حد تک بچت ہو جاتی ہے. دوسری بات یہ کہ آپ لوگ یہ بھی دیکھیں کہ انٹرنیٹ کی سروسز بھی منقطع ہو سکتی ہیں. اس صورت میں جہاں بھی آپ موجود ہیں وہ سب لوگ جو آپ کے ساتھ موجود ہیں اس جگہ پہ, ان کو آپ اپنی فیملی تصور کریں, ان کے جو بچے اور خواتین اگر اس میں شامل ہوں اور بزرگ حضرات شامل ہوں ان کو کور کریں, ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے آپ آپس میں کولیبریشن میں کام کریں. نوجوانوں پہ ذمہ داری زیادہ آتی ہے, نوجوان اس میں اس کو محاذ سمجھیں, جہاد سمجھیں, اور آپ اس کے لیے یو شوڈ جوائن فورسز, یو شوڈ جوائن ہینڈس, اور آپ ان لوگوں کی پروٹیکشن کے لیے اکٹھے ہو جائیں. یعنی کہ کمزوروں کی, بوڑھوں کی, عورتوں کی, بچوں کی جو ہے نا وہ, کیونکہ یہ کمزور طبقہ کہلائے گا, ان کی حفاظت کے لیے. اور آپس میں ایک دوسرے سے فل کوآپریٹ کریں. پانی کی سپلائی رکھیں کیونکہ گرمی ہے, پانی کا استعمال جو ہے نا وہ ضروری ہوتا ہے, تو پانی کی سپلائی رکھیں, اپنے ساتھ کھانے کا سامان رکھیں, اور وہاں پہ پہنچ کے پھر دیکھی جائے گی کیا ہوتا ہے. بٹ دس از دا ٹائم دیٹ وی شوڈ ایکٹ اپون دس. ہمارے لیڈر نے ہمیں کال کی ہے, ہمیں وہاں جانا چاہیے, اور ہمیں اس مقصد کے لیے آپس میں فل کوآپریشن کرنی چاہیے. اور جب آپ اکٹھے ہوں گے نا ناظرین, تو اتفاق میں بہت برکت ہوتی ہے. وہ جتنی مرضی فورسز ڈپلوائے کر دیں, جو مرضی کر لیں, جب آپ اکٹھے ہوں گے اور آپ ڈریں گے نہیں تو وہ بھی کچھ نہیں کر سکیں گے, کیونکہ آپ پاکستانی ہیں اور وہ بھی جب آپ لوگ اکٹھے ہوں گے نا تو یہ آپ لوگوں کو کچھ نہیں کہہ سکیں گے. لہٰذا اپنے آپس میں اتفاق رکھیں اور بالکل ایک فیملی گروپ کی طرح وہاں پہ جائیں. دوسروں کی فیملی کو بھی اپنی فیملی کی طرح آپ ریسپیکٹ دیں, ان کی پروٹیکشن کے لیے آپ مل کے کام کریں, اور اپنے آپ کو فل حوصلے کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ اور جوش و جذبے کے ساتھ قائم و دائم رکھیں. اور وہاں پہ کسی بھی قسم کی غیر ضروری جو ایکٹیویٹیز ہیں, جیسے خام خواہ میں کسی سے جھگڑا کرنا یا ایسی کوئی چیز, اس سے اجتناب کریں, اور اپنے لیڈر کی کال پہ لبیک کرتے ہوئے وہاں پہ پہنچیں. اور میرا خیال ہے دس از دا ٹائم فار دا پاکستانی نیشن ٹو شو دا یونٹی, دا فیتھ اینڈ دا پاور. سو اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. میں بھی وہاں پہ انشاءاللہ جس طرح سے بھی ہوگا پہنچوں گا, اور امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں کامیابی عطا کرے گا. اپنا خیال رکھیے گا.